अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद। लीला जहांबाज में आप सबको खुशामदीद। मेरे बचपन के दिन कितने अच्छे थे दिन। इस वक्त हम मौजूद हैं गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल लीला शरीफ में। हमारे साथ हमारी टीम मौजूद है। हाजी असलम राजा साहब ऑफिस मैनेजर हेल्प डेस्क रजिस्टर्ड और निसार भाई मौजूद है। साथ स्कूल के प्रिंसिपल सर जफर साहब मौजूद है, सर अरशद साहब मौजूद है। आज यहाँ पे हमारे दो प्रोजेक्ट हुए हैं। एक हमने टैंकी बनाई है, इससे पहले एक टैंकी थी जो 100 साल से ज्यादा जिस वजह से हो चुका था, और टैंकी बनाई, उसका ओपनिंग सेरेमनी थी, वो हमने वीडियो रिकॉर्डेड कर ली है, वो इंशाल्लाह जल्द अपलोड होगी। उसके साथ साथ हमने बच्चों में जो मुस्तहिक बच्चे हैं यहाँ पे उनमें जूते तकसीम किए हैं, उसकी भी वीडियो बन गई है, वो भी आपको सामने पेश की जाएगी। इस वीडियो में हम आपको स्कूल की माहौल दिखाएंगे और बचपन की कुछ यादें जहाँ पे मैं पढ़ता रहा हूँ, 9th 10th क्लास यहाँ पे मैंने पढ़ी है 2006 और 7 में, वो भी आपको दिखाएंगे। अपने क्लासरूम दिखाऊंगा जहाँ जहाँ मैं पढ़ता रहा हूँ। अभी पहले प्रिंसिपल ऑफिस में जाते हैं, उसके बाद फिर आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम जी, अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र। अच्छा, चलो जी आप साहब, आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आपने बहुत हिम्मत की और ये हमारा वाटर टैंक का प्रोजेक्ट जो है वो मुकम्मल हुआ, और यकीन जाने कि दिल खुश हो गया है कि इतने डिवोटेड लोग हैं जो इतनी जांफशानी से और इतनी मेहनत से काम कर रहे हैं, और बड़े अच्छे तरीके के साथ, अच्छे अंदाज के साथ, और जिस तरह ना थोड़ा सा इजहार किया तो उन्होंने फौरी तौर पे जो है वो हमें इस प्रोजेक्ट के लिए जो है वो इतना बड़ा काम और ख़ुद सारा कराया, और दिल खुश हुआ। हकीकत है कि दिल की अथाह गहराइयों से इनका शुक्रिया अदा करते हैं। जी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, भी आपको प्रिंसिपल ऑफिस दिखा रहे हैं। इसके बाद सीधा मैं आपको ले चलूंगा चुगताई ब्लॉक में। वो भी ये टैंकी का जो अतिया है वो भी 3 शख्सियात ने दिया है। बशीर चुगताई साहब ने, उनकी फैमिली, पूरी फैमिली की तरफ से ये अतिया किया गया है। शाहीन चुगताई उनकी वाइफ है और उनके बेटे उमर चुगताई हैं, और उनके साथ साथ मजहर हुसैन चुगताई साहब, वो भी चुगताई फैमिली से हैं। दोनों शख्सियात का ताल्लुक अमेरिका से है। और तीसरा एक बंदे खुदा जिन्होंने नाम शो नहीं किया, बैरून मुल्क में मुकीम है, उन्होंने अतिया दिया इस टैंकी का। अल्लाह ताला उनको कबूल फरमाए। अभी इसी बशीर चुगताई साहब के भाई हैं शरीफ चुगताई, उनकी तरफ से जो चुगताई ब्लॉक बनाया गया है, जहाँ पे मैंने 9th 10th क्लास कर पढ़ी है, वहाँ पे सीधे विजिट कराते हैं आपको। उसके बाद फिर अपने वाइंड अप करते हैं। जी सर अरशद साहब, क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। अस्सलाम वालेकुम जनाब अतर उस्मान साहब। सबसे पहले मैं जनाब लिल्ला हेल्प ट्रस्ट पाकिस्तान, जनाब अतर उस्मान साहब, चीफ कोऑर्डिनेटर जनाब अतर उस्मान साहब, और लिल्ला हेल्प ट्रस्ट रजिस्टर्ड पाकिस्तान के सदर तहसील पिंड दादन खान जनाब मोहम्मद असलम रांझा साहब को और इनकी पूरी टीम को समीम कल्ब से अपने इदारा में आने पर खुश आमदेद कहता हूँ। जिस तरह जनाब अतर उस्मान साहब ने कहा है कि तकरीबन एक सदी कबल एक टैंकी बनाई गई थी जो हमारे स्कूल में बच्चों के पानी पीने के लिए, अब उसकी हालत बहुत खस्ता और नागुफ्तबे थी। इसलिए हमने जनाब अतर उस्मान साहब से रिक्वेस्ट की और इन्होंने हमारी रिक्वेस्ट पर लब्बैक कहा, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उन मुखय्यर हजरात का भी दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपना नजराना या अतिया दिया में पैसे दिए, ये टैंकी हमारी जो बन गई, और उनके लिए ये सदका जारिया रहेगा। जब तक ये टैंकी रहेगी, जब तक बच्चे पानी पीते रहेंगे, उनके नाम अमाल में नेकियां लिखी जाएंगी। जी नाज़रीन मोहतरम, बहुत शुक्रिया सर अरशद साहब। उसके साथ साथ हमारे दूसरा प्रोजेक्ट हुआ है गरीब बच्चों में, स्कूल के गरीब बच्चों में हमने जूते तकसीम किए हैं। उसका दिया काजी अब्दुर्रहमान साहब ने यूएई से दिया है। अभी आपको बहुत एक्साइटेड हूँ मैं, जहाँ पे मैंने 9th 10th क्लास पढ़ी है 2006 और 7 में 9th और 10th क्लास यहाँ पे पढ़ी है। इस ब्लॉक में आपको दिखाते हैं। और इस 9th क्लास और 10th क्लास के बाद टोटल एक मरतबा मैं यहाँ पे आया हूँ जब इलेक्शन थे। तो अभी आपको क्लास दिखाते हैं। अच्छा, ये नाम सी नाम, ये ना उस टाइम ये 9th क्लास थी। चलिए जी आपको दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अभी ये सर कौन सी 10th क्लास है? हाँ जी, ये हमारे दौर में 9th बी हुआ करती थी। ये फ्रंट में यहाँ पे मेरी सीट थी, सबसे आगे अल्हम्दुलिल्लाह बैठता था सर अबू असलम साहब, वो हमारे क्लास टीचर थे और क्लास का मुझे मॉनिटर बनाया गया था माशाल्लाह। ये वो यादें हैं, यहाँ पे मैं बैठते था और बाकी ये पूरी क्लास होती थी माशाल्लाह। ये 10th भी है। चले चलिए आगे चलते हैं, आपको दूसरी क्लासेस दिखाते हैं। ये 10th ए क्लास। अस्सलाम वालेकुम।
اچھا یہ ٹیچر پڑھا رہے ہیں ماشاء اللہ. کون سے سبجیکٹ کی پیریڈ ہے؟ اسلامیات. ماشاء اللہ. اچھا جی یہ ہماری یہاں پہ ہم سائنس کلاس پڑھتے تھے. سر اشرف صاحب تھے ڈوڈی تھل کے, وہ ہمیں پڑھاتے تھے یہاں پہ. تو ابھی آگے چلتے جی. جی ابھی دوسرے بلاک میں جاتے ہیں, وہاں پہ ڈائریکٹ 10th کلاس اسٹڈی ہوئی. نہیں اچھا وہ یہ ہوا. ٹھیک. السلام علیکم. اچھا یہ میرے خیال میں قاضی عطا رسول صاحب کی کلاس تھی. یہ ہمارے دور میں قاضی عطا رسول صاحب کی. ابھی کون سی سر کلاس ہے؟ 9th ہے. کون سے سبجیکٹ پڑھا رہے ہیں آپ؟ فزکس. ماشاء اللہ. یہ سر انصر صاحب ہیں. یہ ہمارے دور میں میرے خیال میں جب میری کلاس آپ کی اپوائنٹمنٹ کب ہوئی تھی؟ کس سال میں؟ 6 میں. ہاں اسی سال میں 9th کلاس میں یہاں پہ جائے گی. شکریہ بہت بہت, تھینک یو. چلیں جی ابھی آپ کو چلاتے ہیں اور تھوڑا سا ایک اور دوسرا بلاک ہے, وہاں پہ سر ریاض صاحب پڑھاتے تھے. وہ چلو کوئی ایشو. وہاں پہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر بھی کلاس پڑھ رہی ہے, لیکن وہاں پہ بھی تھوڑے سے نہیں جاتے ہیں, وہاں پہ تھوڑے بند اوپر دروازہ میرے خیال میں. تو وہاں پہ سر ریاض صاحب کے ہم پڑھاتے تھے. وہاں پہ بھی کلاس مونیٹر میں تھا اور ہمارے کلاس ٹیچر سر ریاض صاحب تھے. اور مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ سر ریاض صاحب کا آخری جو سال تھا اس سال میں نے 10th کلاس میں پڑھا تھا الحمدللہ. ابھی سر یہاں پہ ایک اور آپ بتا رہے تھے مسئلہ جو آپ کو پیش آ رہا ہے جی. 2 مسائل بلکہ آپ بتا رہے تھے, ایک تو وہ گندگی کا ہے اور دوسرا یہ جی اس بارے میں سر ارشد صاحب آپ بتا دیں. جناب سب سے پہلے ہمارا یہ مسئلہ ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا ہمیں ٹف ٹائل کی ضرورت ہے. یہ جو رستہ ہے اس وجہ سے کافی خرابی ہے. تو اس کے علاوہ جو باہر خصوصاً ہمارا جو گیٹ ہے, میں علیان للہ اور خصوصاً اس محلہ سے التماس کرتا ہوں کہ خدا را یہ ایک تعلیمی ادارہ ہے. اور جو میں حیران ہوں محلے داروں پہ جو سامنے بالکل نا گند وغیرہ کچرا وغیرہ بالکل سامنے پھینک جاتے ہیں, اور ہم ٹریکٹر والوں کی منت سماجت کرتے ہیں اور وہ گند وغیرہ یہاں سے ہٹواتے ہیں. تو میں ان کے توسط سے جناب عطر عثمان صاحب کے توسط للہ جماعت الٹرسٹ لائن پاکستان کے توسط سے یہ گزارش کرتا ہوں ان للہ کے باسیوں سے, خصوصاً ماؤں بہنوں سے, کہ خدا را یہ ایک پاکیزہ ادارہ ہے. اگر آپ نے پھینکنا بھی ہے تو تھوڑا سا آگے پھینک دیں. اس طرح ادارے کا تقدس بھی پامال ہوتا ہے. باہر سے آنے والے کیا تاثر لیں گے کہ یہ کیسا ادارہ ہے, اندر تعلیم و تربیت ہو رہی ہے بچوں کی, باہر گند اور کچرا پڑا ہے, ڈھیر بنا ہوا ہے. تو کائنڈلی آپ سے التماس ہے کہ پھینکنا بھی ہے تو تھوڑا سا آگے کر کے پھینکیں, سکول کے دروازے کے سامنے نہ پھینکیں. جی ابھی ویڈیو کو ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں اور آخری کلمات حاجی اسلم صاحب آپ نے فرمائے. جی آج کے جو ہماری سرگرمیوں اس حوالے سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تفصیل تو ہمارے حافظ عطر عثمان صاحب نے اور سر ارشد صاحب نے بتا ہی دی ہے. آج کا ہمارا پروجیکٹ پانی والی ٹینکی کا تھا, اس کا سرمنی تھی فائنل, اور بچوں میں جوتے تقسیم کرنے کا پروجیکٹ تھا. جن جن لوگوں نے احتیاط دیا ہے اللہ پاک ان کا دیا قبول فرمائے. اور یہ عظیم پروجیکٹ جو پایہ تکمیل تک پہنچا ہے, سر ظفر صاحب پرنسپل ادارے کے, ارشد صاحب ان کی مدد سے اور ان کی ایڈوائس سے ماشاءاللہ تکمیل ہو گیا ہے. اور یہ جنہوں نے عطیہ دیا ہے تا دیر جب تک یہ پروجیکٹ قائم رہے گا انہیں اس کا ثواب ملتا رہے گا. اور میں تمام لوگوں سے التماس کرتا ہوں کہ سکول حاضہ کے جو پرنسی صاحب ظفر صاحب ہیں, یہ ماشاءاللہ بہت جدوجہد کوشش اور محنت سے اپنے ادارے کو چلا رہے ہیں. اور ان کی ورکنگ ماشاءاللہ بتاتی ہے, ان کی محنت بتاتی ہے کہ یہ ادارے کے ساتھ لگاؤ کرتے ہیں اور یہ اپنی عبادت سمجھ کے اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. تو میں سب لوگوں سے التماس کروں گا کہ مخیر ادارت ادارے کے ساتھ تعاون کریں. اور یہ جو ابھی ارشد صاحب کہہ رہے تھے, یہ جو راستہ ہے اس کا انہوں نے کہا ہے یہ خراب ہے, باہر کا پانی جو ہے اندر آ جاتا ہے جب سکول میں, تو بارش کے دنوں میں بچے بھی پریشان ہوتے ہیں, آنے والا سٹاف پڑھانے والے لوگ پریشان ہوتے ہیں. تو یہ میں گزارش کروں گا مخیر ادارت سے کہ وہ تعاون کریں, کیونکہ سارے کام سرکاری یا گورنمنٹ ادارے نہیں کر دیتے ہیں, کچھ اپنی مدد آپ بھی کام کرنے پڑتے ہیں. تو جو کار خیر میں حصہ لے اسے اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے گا.
اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں سر ظفر صاحب کا، ارشد صاحب کا، انہوں نے ہمیں ویلکم کہا، اور آخر میں ان کے لیے دعائیں کروں گا، اور جنہوں نے یہ سارا عطیہ دی ہے ان کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ حافظ، السلام۔